रहीम अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ आपके लिए और आपकी फैमिली के लिए कि अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, सेहत और सलामती के साथ रखे। एक और न्यू वीडियो जो है वो स्टार्ट कर रहे हैं। आपसे रिक्वेस्ट, अगर आप चैनल पर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकॉन को प्रेस कर लें और लाइक भी कर लें। दुआ ज़हरा रिकवर हो चुकी हैं, दुआ ज़हरा बाजियाब हो गई हैं और ज़हीर गिरफ़्तार हो चुका है। दुआ ज़हरा बाजियाबी के बाद कहाँ मौजूद है और उनसे कौन कौन मिल रहा है, कौन कौन उनसे रब्ता कर रहा है, कौन कौन उनसे कह रहा है कि घर वापस आ जाओ और वो इनकारी है। ये सारी ख़बरें कल सुबह से गर्दिश कर रही हैं। आज तीसरा दिन हो गया है, तीसरे दिन की सुबह हो गई और यही अफवाहें गर्दिश कर रही हैं। इसमें कितनी हकीकत है, कितनी सच्चाई है? क्या वाकई दुआ ज़हरा अगर मिल चुकी है तो कहाँ है और कौन कौन लोग उससे मिल रहे हैं? और अगर मिल चुकी है तो क्यों मीडिया पर इस बात को कंफर्म नहीं किया जा रहा कि दुआ ज़हरा ना सिर्फ मिल चुकी हैं बल्कि कुछ लोगों ने तो ये तक कह दिया कि दुआ ज़हरा को जो है वो ना सिर्फ मेहदी काज़मी साहब मना रहे हैं, उनके फैमिली वाले मना रहे हैं कि बेटा ज़हीर के ख़िलाफ़ बयान दे दो और हमारे हक़ में बयान दे दो। ये सारी अफवाहें जो हैं जो गर्दिश कर रही हैं, इन सारी ख़बरों को आज हम डिस्कस करेंगे और उन लोगों के बारे में भी डिस्कस करेंगे जिन्होंने इस तरह की ख़बरों को फैलाने में मदद दी। दूसरी खबर ये मेडिकल रिपोर्ट, जो दूसरी मेडिकल रिपोर्ट बनी थी वो झूठी है जी। कुछ हमारे झूठे यूट्यूबर जो कि सच के अलमबरदार समझते हैं अपने आप को, उन्होंने इस बात का अब नया जो क्योंकि यतीम और बेसहारा बच्चे के जो ये हामी बने हुए थे और यतीम और बेसहारा बच्चे को जो है ये लोग उसकी कफालत कर रहे थे बड़े ज़ोर शोर से। उस यतीम मस्कीन बच्चे ने जो है वो ये इंकशाफ भी कल हो गया कि वो बच्चा खुद आकर कराची से बच्ची को भगा कर लेकर गया, अगवा करके लेकर गया। उसके बाद ये टोला, क्योंकि इनको अपनी दाल रोटी तो कमानी है दुआ और ज़हीर के नाम पे। अब दाल रोटी कमाने के लिए कुछ ना कुछ बात तो करनी है, अपने लाइव सेशन में कोई ना कोई टॉपिक तो लाना है। तो इस टोले ने एक और डिस्कशन शुरू की है कि जो सेकंड मेडिकल रिपोर्ट है वो झूठी है और जो वो मेडिकल बोर्ड था वो बड़े प्रेशर में उन्होंने ये रिपोर्ट बनाकर दे दी जी। सुप्रीम कोर्ट ने ये बनवाई थी जी मेडिकल रिपोर्ट। अगर इनकी याददाश्त कहीं गुम हो गई है तो मैं इनकी याददाश्त खंगाल लूँ कि ये मेडिकल रिपोर्ट जो है वो सुप्रीम कोर्ट के कहने पे मेडिकल बोर्ड तश्कील पाया था और जो इसके अंदर डॉक्टर वो अपनी अपनी फील्ड के कामयाब डॉक्टर। इसके बरक्स जो पिछली वाली मेडिकल रिपोर्ट थी वो अलबत्ता ज़रूर किसी के कहने पर बनाई गई थी, जिसके अंदर सिर्फ एक बंदे ने साइन करके रिपोर्ट क्लियर कर कर दे दी थी। यहाँ पे उस झूठों के टोले के पास अब ड्रामा तो हो गया ख़त्म, ठीक है। अब उनका मंजन खरीदने वाला कोई रहा नहीं, सारा कुछ हो गया एक तरफ, सारे मामलात आपको नज़र आ गए। जिस तरह से ये सहीर को सपोर्ट करते रहे, जिस तरह से ये शब्बीर को सपोर्ट करते रहे, शब्बीर को ना सिर्फ इंटरव्यू लेते रहे, बार बार उसको बुलाकर अपने चैनल पर शब्बीर साहब को हमने मदऊ किया है कहकर उस जो है वो उस क्राइम पर्सन से इन्होंने इंटरव्यू दिलवाए और मेहदी साहब को जो तज़लील इनके चैनल पर होती रही। उम्मीद कर रहे थे कि शायद कोई माफ़ी तलाफ़ी हो जाए जी, कोई माफ़ी शाफ़ी का सिलसिला हो, मगर हुआ ऐसे कि वो अभी तक स्टिल अपनी टांग पे खड़े हुए हैं और मेरे नहीं ख्याल कि उनका कोई इरादा है माफ़ी तलाफ़ी करने का, क्योंकि उन्होंने अभी एक नया ड्रामा डाल दिया है कि जी CDR भी झूठी है, मेडिकल बोर्ड भी झूठा है। तो उनके झूठे कह देने से आवाम बेवकूफ़ नहीं बन जाएगी, अदालतें गुमराह नहीं होंगी। हाँ, अदालतों को गुमराह किया गया जब दुआ ज़हरा के थ्रू बयान दिलवाया गया कि ना सिर्फ मैं 18 साल की बल्कि मैं अपनी पसंद से घर से गई थी। तो अभी बहुत सारे हक़ाइक़ जो खुलेंगे। अब हम आते हैं बात पे कि दुआ ज़हरा रिकवर हुई नहीं हुई। कल एक लाइव सेशन में, मेरे लाइव सेशन में एक साहब आए और उन्होंने कहा कि दुआ ज़हरा ना सिर्फ रिकवर हो चुकी है बल्कि जो है उनसे बार्गेनिंग चल रही है, यानी उनको समझाया जा रहा है कि दुआ ज़हरा आप जो है वो ज़हीर के हक़ ख़िलाफ़ बयान दें और हमारे हक़ में। तो ये जिन्होंने भी ये खबर उड़ाई कि दुआ ज़हरा रिकवर हो गई है, तो अगर दुआ ज़हरा रिकवर हो चुकी है तो मेहदी साहब ने कल अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद चीफ जस्टिस से पाकिस्तान से अपील की कि दुआ ज़हरा को रिकवर करवाया जाए। जिब्रान नासिर साहब ने जो कहा कि हमने एक टेलीग्राम भेज दिया है पंजाब पुलिस को कि दुआ ज़हरा को रिकवर किया जाए। तो ये सारी क्या बेबुनियाद और झूठी हैं। अगर आप लोगों की बात ये को जो एक आध यूट्यूबर हैं जो कि अब सबकत हासिल करना चाहते हैं और बड़े धड़ल्ले से, उसमें खातून भी शामिल हैं, बड़े मज़े से आके झूठ कह देते, खबरें देना छोड़ दें, फेक न्यूज़ देना छोड़ दें। सच्ची न्यूज़ देंगे तब भी लोग आपको देखेंगे,
نہ کہ آپ فیک نیوز دیں۔ دیکھیں اس سے کیا نقصان ہوگا، میں بہت کیونکہ آپ اور ہمارا ایک ہی ایجنڈا ہے دعا زہرا کی ریکوری، اور وہ ساری بچیاں ہانی اور جتنی بچی ہیں ان کی ریکوری، اس کے لیے بے انتہا ضروری ہے کہ ہم سچی صحافت کریں یا صحیح طریقے۔ میں تو صحافی نہیں ہوں، میرا تو صحافت سے کوئی خاص رشتہ نہیں ہے، مگر کیونکہ دعا زہرا کے کیس مجھے بہت پرسنلی لگا اور مجھے لگا کہ اس کے حق میں بولنا چاہیے۔ جب مہدی صاحب نے ویڈیو بنائی تھی کہ تمام یوٹیوبر سے میں اپیل کرتا ہوں کہ ہمارے حق میں ویڈیو بنائیں، تو وہاں سے مجھے یہ ہوا کہ ہمیں اگر 1% بھی ہماری بات سنی جاتی ہے، ہم بول سکتے ہیں، تو اپنی اپنی جگہ سے ہمیں آواز اٹھانی چاہیے، اور کہیں نہ کہیں یہ آواز پہنچی بھی، اللہ کا شکر ہے۔ اب یہاں پہ میں کہنا چاہتی ہوں، اگر آپ نے رپورٹنگ دے دی، آپ نے خبر دے دی، اب آپ کا اس کا امپیکٹ کیا ہوگا؟ اب یہاں پر خدا نہ خواستہ اگر دعا زہرا کو کوئی نقصان پہنچتا ہے، کسی طرح کے بھی نقصان ہوتا ہے، تو اس کا ذمہ دار آپ لوگوں کے اکارڈنگ مہدی صاحب اور جبران ناصر وغیرہ ہوں گے، کیونکہ آپ کے خیال میں بچی تو ریکور ہو چکی ہے، بچی تو جو ہے وہ پنجاب پولیس کے پاس ہے، بقول آپ کے کہ وہ تو رستے میں ہے اور کراچی لائی جا رہی ہے۔ اگر خدا نہ خواستہ اس دوران میں بچی کو کچھ ہو جاتا ہے، تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ آپ کے اکارڈنگ، آپ کی خبر کے اکارڈنگ مہدی صاحب اس کے ذمہ دار ہوں گے۔ تو خدا رہا اس طرح کی نیوز پھیلانے سے پہلے ذرا 10 دفعہ سوچ لیا کریں کہ ہم کیا نیوز دے رہے ہیں۔ میں نے پہلے دن بھی یہی بات کی تھی، کیونکہ جو میرے ذرائع ہیں وہ رپورٹر ہیں، شاہد بھائی ہیں، ممتاز بھائی ہیں، وہ رپورٹر ہیں جو آن دی گراؤنڈ اسی کیس پر کام کرتے ہیں، وہ اسی کیس کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور وہ اسی کیس کے ساتھ چلتے ہیں۔ میری ایک ہی بات ہے، بھلے میں اپنی خبر بعد میں دے دوں، مجھے بریکنگ نیوز کے نام پر جو ہے وہ غلط خبر نہیں دیتی جب تک میں تصدیق نہ کر لوں۔ کل اسی تصدیق کو لے کے، کل کیونکہ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تو ہو کیا رہا ہے، پریس کانفرنس بھی تھی، وہاں پہ ہمارے رپورٹر بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا پریس کانفرنس کے بعد بات ہوگی، یہاں پر ہمیں سوالات، ہمارے اوپر اتنے جوابات آ رہے تھے، ایسا ہو رہا ہے ویسا، تو میں ان کے گھر گئی اور وہاں جا کے میں نے ان کی فیملی سے بات کی، تو انہوں نے بھی کہا کہ ہمارے پاس ایسی کوئی انفارمیشن نہیں کہ دعا زہرا ریکور ہو گئی ہے، دعا زہرا مل گئی ہیں، ہمیں صرف اتنا پتہ ہے کہ شاید پولیس کے تھرو کارروائی کی جائے گی اور بچوں کو ریکور کروانا ہے، اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی بھی خبر نہیں ہے۔ تو بس یہ اس طرح کی خبر دینے سے بہتر ہے کہ آپ سچے اور حق کی خبر دیں اور صحیح رپورٹنگ کریں۔ آج میں نے آپ کو ساتھ شیئر کر دی ہے، آنے والے ٹائم میں انشاءاللہ ریکوری ہو جائے گی انشاءاللہ، اور جب ریکوری ہوگی عدالت میں پیش ہوگی، مہدی صاحب کے ہاتھ میں بچی نہیں دی جائے گی، جیسے پہلے ہوا تھا جب بچے ریکور ہوئے تھے یہ لوگ تو سیدھا عدالت میں پیش کیے گئے تھے، مہدی صاحب کے ہاتھ میں ان کے گھر پہ نہیں پہنچائی جائے گی بچی۔ تو یہ آپ چیز اپنے ذہن سے نکال لیں کہ جیسی بچی ریکور ہوگی تو مہدی صاحب کو دے دی جائے گی، نہیں، پھر عدالت میں پیش کیا جائے گا، اور وہاں سے جو بھی عدالت کی طرف سے آئے گا کہ بچی کو شیلٹر ہوم جانا ہے یا بچی کو مہدی کاظمی صاحب کے ساتھ جانا ہے، وہ بات کی بات ہے۔ تو یہ ساری میری آج کی ویڈیو تھی، میں نے بہت جوڑ کے بہت ہی خاص آپ کو بات دی، اور میں نے اپنی ذمہ داری کا احساس اٹھایا کہ اگر میں اپنے چینل سے کوئی بھی بات کروں تو وہ تصدیق کے ساتھ ہو، وہ کہیں نہ کہیں سے اس پہ مہر لگی ہو کہ ہاں یہ سچ ہے، کل کو ایسا نہ ہو کہ میں آپ کے سامنے آؤں تو میرا سر جھکا ہوا ہو کہ یار میں نے ایک غلط نیوز جو ہے وہ بریک کی۔ ٹھیک ہے جی، تو آپ اور میں ہم سب دعا کریں گے اور اس کیس کے ساتھ آپ بنے رہیں، یہ کیس حل ہو جائے، مگر یہاں ابھی اس کیس میں بہت کچھ، یعنی کہ یہ چیزیں رکنے والی نہیں ہیں، بچے اغوا ہوتے رہتے ہیں، بچوں کو اسی طرح سے کڈنیپ کیا جاتا ہے، ابھی ہانی بچی ہے اور بہت ساری بچیاں ہیں، زینب ہے، ان کے لیے حق کے لیے آواز اٹھانی ہے، اور ایک شریعت میں ولی کا موجودگی کا ایک قانون بل جو ہے پاس کروانے کے لیے ایک مہم چلانی پڑے گی، اور اس میں آپ اور ہم مل کے کوآپریٹ کریں گے، ساتھ دیں گے، جتنے بھی ہمارے سینئر ہیں وہ سب میرے سینئر ہیں، سب میرے دل کے قریب ہیں۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ، آپ جس طرح سے مہدی کاظمی صاحب کو سپورٹ کر رہے ہیں، دعا کو سپورٹ کر رہے ہیں، اسی لیے آپ ہمیں بھی دیکھتے ہیں، ہمیں سپورٹ کرتے ہیں، میں آپ سب کے دل سے ممنون ہوں۔ انشاءاللہ ہماری ماؤں نے جس طرح نماز شب میں جو ہے، نماز تہجد میں دعائیں کی ہیں، رو کے ہمیں فون کالز کی ہیں، میسیجز کیے ہیں، تو انشاءاللہ ایسے کیسے ہوگا کہ ایک باپ اپنی بیٹی سے کافی عرصے تک جدا رہے۔ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے بہت جلد دعا زہرا نہ صرف اپنے گھر پر ہوگی، اور انشاءاللہ میرا وعدہ ہے، کیونکہ مجھے کل ان کے جو ہے گھر کے ایک بندے نے کہا کہ میں ضرور آپ کی دعا زہرا سے ملاقات بھی کرواؤں گی، تو کل کا انتظار رہے گا کہ جب دعا زہرا واپس آئے گی اور آپ پر ہم سب مل کے جو ہے وہ اس چیز کو دیکھیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔